शामिल होगा। 9 फरवरी को हैदराबाद में PDM का बड़ा जलसा होगा, रैली होगी। 13 फरवरी को सियालकोट में, 16 फरवरी को पशीन बलूचिस्तान में, 23 फरवरी को सरगोधा में और 27 फरवरी को खुजदार में बहुत बड़ा इज्तिमा और बहुत बड़ी रैली मुनक़द की जाएगी। उसके बाद इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का फैसला होगा। PDM की सरबराही इजलास में उसकी हद की तारीख का फैसला किया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मोहतरम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को यू टर्न का ताना देने वाले बार बार बात बात पर यू टर्न ले रहे हैं। मामला शुरू होता है 13 दिसंबर से, इसलिए 13 दिसंबर का हवाला दे रही हूं क्योंकि 13 दिसंबर को PDM का जो जलसा था बकौल मरियम नवाज शरीफ साहिबा के, जो कि वाइस प्रेसिडेंट है PMLN की, वन ऑफ द बिगेस्ट स्टेक होल्डर्स ऑफ PDM, वो ये कह रही थी कि फैसला कुन जलसा होगा। लेकिन 13 दिसंबर को जो लाहौर का जलसा था PDM का, उसमें हमने देखा कि उसके बाद भी कोई ठोस ऐलान नहीं किया गया। अगले दिन, उस जलसे के अगले दिन ये बताया जाता है कि PDM का अगला लाहे अमल क्या होगा, और समंदर को कूजे में बंद करते हुए हमें यह बताया गया कि 31 जनवरी की डेडलाइन है, और वो 31 जनवरी जब 1 फरवरी में तब्दील होगी तो फिर आवाम को, लोगों को, PDM के सपोर्टर्स को और हुकूमत के नाकदीन को यह बताया जाएगा कि 1 फरवरी को लॉन्ग मार्च कहां और कैसे करना है। अब सब लोग जब इस चीज का इंतजार कर रहे थे कि 1 फरवरी को एक नई अनाउंसमेंट होने वाली है, तभी आज हमें यह पता चलता है कि जो मुत्तहिदा ऑपोजिशन है या जो PDM है वो तो 27 फरवरी तक अपने आप को बुक कर चुकी है। कंफ्यूजन PDM में और ऑपोजिशन बेंचेस पर इतनी ज्यादा है कि अब से थोड़ी देर पहले जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस के थोड़े से मनाजर, थोड़ी सी अनाउंसमेंट्स मैंने आपको सुनाई, जो मेजर अनाउंसमेंट्स थी, जो जलसों की अनाउंसमेंट्स थी, 27 फरवरी तक अपना कैलेंडर बुक कर रहे थे, अपना स्केड्यूल बता रहे थे लोगों को मौलाना फजलुर रहमान, उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनके बराबर में खड़ी हुई मरियम नवाज साहिबा 1 फरवरी के ऐलानात के बारे में हमें बताती हुई नजर आई। वो ऑपोजिशन या वो PMLN जो अब से थोड़े दिनों पहले तक वोट को इज्जत दो के नारे पर बरकरार थी, हमने देखा कि देखते ही देखते वो वोट को इज्जत दो का नारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फॉरेन फंडिंग केस के पीछे तब्दील हो जाता है। ना सिर्फ नवाज शरीफ साहब बकल्लम खुद, बल्कि जो दीगर ऑपोजिशन जमाते हैं वो भी इसी फॉरेन फंडिंग केस के नारे जपने लगती हैं। फिर हम ये देखते हैं कि कल जो आने वाला दिन है उसमें एक बड़ा डेफिनेटली प्रोटेस्ट होने वाला है, और ये वो प्रोटेस्ट है जो कि इलेक्शन कमीशन के बाहर किया जाएगा। उस इलेक्शन कमीशन के बाहर जिसके कराए गए इंतखाबात, उस इलेक्शन कमीशन के बाहर जिसके कराए गए इंतखाबात के नतीजे में आने वाले नताइज और उसके नतीजे में बनने वाली ये इस हुकूमत को ऑपोजिशन नहीं मानती, उसके सामने ये एहतजाज किया जाएगा। मजे की बात यह है कि लग यूं रहा है कि तारीख अपने आप को दोहरा रही है। थोड़ा सा आपको माजी में लिए चलती हूं। जब इमरान खान साहब ऑपोजिशन में थे, धरना दे रहे थे, तब भी देखने वालों को, बाशऊर लोगों को, स्टूडेंट्स ऑफ पॉलिटिक्स को, सियासत के समझने वालों को ये लग रहा था कि नवाज शरीफ साहब कहीं नहीं जा सकते। उसके बाद हमने देखा एक फ्रिवलस सी, यानी मजाक खेज सी एक पिटिशन के जरिए मुल्क के मुंतखब वजीर आजम को निकाल दिया जाता है। आज भी कुछ ऐसी सूरत हाल है। इमरान खान दिन ब दिन, फैसला दर फैसला, हफ्ता दर हफ्ता मजबूत से मजबूत तर होते जा रहे हैं, और ये लग नहीं रहा कि ऑपोजिशन या PDM की रैलीज या जलसे इमरान खान साहब को 1 इंच भी उनकी कुर्सी से, उनकी पोस्ट से हिला पाएंगे। लेकिन फिर एक सवाल उठता है कि क्या मुंतखब वजीर आजम को कानूनी तरीके से निकालने के गैर कानूनी तरीके का आगाज हो चुका है? इसी बात पर हम आज बहस करेंगे। मोतबर पैनल मेरे साथ मौजूद है। मुसर्रत चीमा साहिबा हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं, स्पोक्स पर्सन है पंजाब गवर्नमेंट की। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। अखुनजादा चट्टान साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वन ऑफ द फाइनेस्ट मेंबर फ्रॉम द ऑपोजिशन बेंचेस। अस्सलाम वालेकुम। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं वंस अगेन ऑल द वे फ्रॉम लंदन आबिद शेर अली साहब, PMLN को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बड़ी स्ट्रॉन्ग, बड़ी ठोस आवाज है। आबिद भाई, मैं आपसे शो का आगाज करूंगी इसलिए क्योंकि आप बहुत दूर हैं, आप एक्चुअली 7 समंदर पार हैं, तो मैं ये नहीं चाहती कि आपको प्रोग्राम
प्रोग्राम में उसका कोई नुकसान हो, क्योंकि आप दूर बैठे हैं और आपको बात का मौका ना दिया जाए, तो आप इसे मैं आगाज कर लेती हूँ। आबिद भाई, पिछली दफा जब आपने मेरे साथ शो किया था, हम ये गूंज सुन रहे थे कि नवाज शरीफ साहब शायद सऊदीया जा सकते हैं, उनके जो देरीना दोस्त हैं उनको गले लगाने के लिए बेकरार हैं, एक्सेप्ट करने के लिए बेकरार हैं। वो बात तो एक तरफ पीछे रह गई वो बात, अब तो नई बात सामने आ गई। आप लोगों ने सर वोट को इज्जत दो का नारा लगाया था, वो वोट को इज्जत दो का नारा तो बहुत पीछे रह गया। मैंने तो 31 जनवरी का अलार्म लगा लिया था अपने मोबाइल में कि भाई 31 जनवरी का जैसे ही अलार्म बजेगा मुझे भाई आबिद भाई उनकी पार्टी बता देंगे कि जी कब लॉन्ग मार्च है और हम अपनी कवरेज के लिए तैयारी करनी शुरू कर देंगे। आपने तो आगे जलसों का स्केड्यूल दे दिया। बहुत शुक्रिया बिनिश, आपका इतना बड़ा भाषण आपने तैयार किया। जाहिर आप जर्नलिस्ट हैं, आपका राइट भी बनता है। क्या जल्दी क्या आपको हम अपनी यानी कि पीडीएम का जो प्लेटफॉर्म है, हम अपने जो फैसले हैं, जो हमारी मुशावरत है, हम उसी के मुताबिक करते हैं और इसमें कोई आपको जल्दबाजी नहीं। और जितना थोड़ा सा ज्यादा हो रहा है, ये ज्यादा गंदे और एक्सपोज हो रहे हैं। और आपने बड़ी अच्छी बात की क्योंकि वोट की इज्जत ही के लिए लड़ाई है। ये तो पीडीएम की स्ट्रगल है, ये कोई इक़्तिदार के लिए नहीं है, के लिए होता तो आपको पता है कि बड़ा कुछ हो जाता, तो शायद कि इमरान खान आपको बैठा भी नजर भी नहीं आता। और नंबर 2, ये बात आप की आपने, ये तो मामला कहते हैं फंडिंग के हवाले से भी हमारा राइट बनता है कि हम अपने हर ऑप्शन को इस्तेमाल करें। हम पीटीएम के प्लेटफॉर्म के ऊपर जो बड़ी पारसा जमात बनती थी पीटीआई, वो बड़ी पाक दामन जमात बनती थी पीटीआई, सिर्फ एक सवाल है फॉरेन फंडिंग का फिनिश कि ये बताए चोर ये पैसा लाए कैसे, इन चोरों ने पैसा कैसे पाकिस्तान में हुंडी के जरिए लाया, कहाँ कहाँ वो पैसा गया, कहाँ कहाँ हम तो रसीदें मांग रही हैं। और वो खाली धरना, खाली कुर्सियां और वो खाली कुर्सियों का खिताब दिनेश आपके टेलीविजन चैनल ने पूरी कौम को 48 घंटे दिखाया। कितने घंटे? 48 घंटे, जहां पर नवाज शरीफ की तकरीर पर पाबंदी लगा दी जाती है, इसहाक डार की तकरीर पर पाबंदी लगा दी जाती है कि जैसे मुल्क में कोई वॉइस राय आ गया है, उसमें परेशान हो गया है और हम फिर पिछली ऐसी अंग्रेजों के दौरे हुकूमत में चले गए हैं कि जहाँ पे जिंदगी अजीरन हो जाए और आप अपना सांस की हुक्मरानों की मर्जी के बगैर नहीं ले सकते। अब आप मुझे बताएं कि मेरे पास एक तवील फहरिस्त है इनकी करप्शन की, इनकी चोरी की। वो आपसे अगले मरहले में बात करूंगा कि मैं अपने आप को इधर महदूद रखूंगा कि आपने कहा कि आपने अपना अलार्म फिक्स किया हुआ है, आप तैयारी कर रही है कि 31 जनवरी को जो हमने डेडलाइन दी थी, उस डेडलाइन में हमने कहा था कि अगर ये हुकूमत मुस्तक़बिल नहीं होती तो हम अपने इस्तीफों समेत तमाम जो आईनी और हमारे जमहूरी ऑप्शन है हम उनको यूटिलाइज करें। अब 31 जुलाई में आने में अभी मेरा ख्याल 14-15 दिन है और पीडीएम की अपनी हिकमत अमली है और उसी हिकमत अमली के मुताबिक पीडीएम अपनी मुशावरत के साथ, कंसेंसस के साथ आगे बढ़ेगी, बिल्कुल, और अवामी इज्तिमा के साथ बढ़ेगी। अवामी इज्तिमा के साथ आगे बढ़े, कंसेंसस के साथ आबिद भाई आगे बढ़े, जैसे भी आगे बढ़े, लेकिन कंफ्यूजन तो ना फैलाएं। आप तो खुद अपने बेंचेस में कंफ्यूज हैं, आप अवाम को भी कंफ्यूज कर रहे हैं। अभी आपने पहले बोला था मैं मुतजाद बयानात की बात कर रही हूं। सर आपका राइट है, जहां आपका दिल करता है आप प्रोटेस्ट करें, डेमोक्रेसी है पाकिस्तान में, लेकिन सर एक बात पर कायम तो रहें। आप पहले कहते हैं 31 जनवरी लास्ट डेडलाइन है, 1 फरवरी को अनाउंस करेंगे लॉन्ग मार्च का। 31 जनवरी से बहुत पहले आज आपने 7-8 जलसे अनाउंस कर दिए कि जलसे ही करने हैं। मैं तो सिर्फ यही पूछ रही थी, अगर जलसे ही करने हैं तो फिर 31 जनवरी की डेडलाइन क्यों दी? आपने अपने सपोर्टर्स को लॉन्ग मार्च के ख्वाब क्यों दिखाए? आप सीधा कहते हैं कि भाई हमने जलसे और रैलीज निकाली। दिनेश मेरी अर्ज सुन ले, हमारे जलसे भी हुए, हमारा जो प्रोटेस्ट अभी महंगाई, बेरोजगारी, बिजली, गैस जो आवाम को मिल नहीं रही, बिशमूल आपके, आप भी बिजली का बिल देती हैं, आपको भी पता है क्या क्या मामला है।
آپ کے گھر میں چولہا نہیں چلاتی، پتہ نہیں آپ بازار سے کھانا کھاتی ہیں، یا کون بناتا ہے آپ کے چولہے میں کھانا، مجھے وہ بھی اس چیز کا بھی اندازہ نہیں ہے۔ مجھے پتہ ہے آپ کے چہرے پہ پریشانی ہے، لیکن آپ مسکرا کے اس پریشانی کو مجھ سے چھپا رہی ہیں۔ کوئی بات نہیں، دور بیٹھے مجھے آپ کی پریشانی بالکل ویسے عابد بھائی جیسے میں آپ کے حلقوں میں پریشانی بھانپ چکی ہوں، لیکن آپ اس کو شو نہیں کرا رہے۔ I'll get back to you۔ عابد بھائی جی میری عرض سن لیں۔ جی ہم نے یہ کہا تھا کہ ہم 31 جنوری کو اپنے لانگ مارچ اور اپنے استعفوں کے متعلق پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ اناؤنسمنٹ کریں۔ وہ اناؤنسمنٹ ہوگی، آپ ابھی دیکھتے گئے، ابھی تو وہ کہتے ہیں نا ابھی تو ابتدائی عشق ہے، آگے چلیں دیکھ لیتے ہیں۔ لندن کون سا دور ہے، آپ کو دوبارہ اسکائپ پہ لے لیں گے اگلی اناؤنسمنٹ پہ۔ سر آپ کو دوبارہ لے لوں گی، پر تسی آ جانا شو تے ویکھ لیں گے سر، اگلی اناؤنسمنٹ کا ویٹ کر لینے ہیں۔ میں نے ذرا پی ٹی آئی دے کول جان دیو۔ السلام علیکم مسرت، بہت بہت شکریہ سر جوائن کرنے کے لیے۔ مسرت صاحبہ، جس طرح سے آپ کے ٹائم پر، آپ کے دھرنوں کے ٹائم پر ہم یہ کہا کرتے تھے کہ او ہو نواز شریف تو مضبوط سے مضبوط تر ہوتے جا رہے ہیں، یہ تو انٹچبل ہوتے جا رہے ہیں، بس اب تو خدا ہی گرائے سو گرائے۔ اب تو یہ مرحلہ بھی گزر گیا، 126 دن کا دھرنا بھی گزر گیا۔ کچھ سچویشن ایسی آپ لوگ کے ساتھ بھی ہو رہی ہے۔ پرفارمنس آپ کی وہ الگ بات ہے کہ اچھی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب کو اپوزیشن کے دھرنے، پی ڈی ایم سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ آپ یہی سوچ کر کے خوش ہو رہی ہے یا واقعی آپ اپنی پرفارمنس کی طرف بھی کوئی توجہ دیں گی اور آپ یہ ریئلائز کریں گی کہ فورن فنڈنگ کیس کبھی بھی اٹھ سکتا ہے اینڈ اٹ کین بی ڈینجرس فار یو ایٹ اینی پوائنٹ آف ٹائم؟ جی اچھا بینش، تھینک یو ویری مچ۔ سب سے پہلے تو میں بینش آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ ہمیشہ تھوڑا سا ٹائم کا، میں یہ نہیں کہتی کہ دونوں کے برابر مجھے دیں، لیکن تھوڑا سا زیادہ اس لیے دونوں کا ٹائم ملا کے بنتا ہے بیکاز یہ پی ڈی ایم کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں اور ایک ہی پلیٹ فارم ہے اور دونوں کا جو ایجنڈا اور نیریٹو، اسی لیے میں نے چٹان بھائی سے پہلے آپ کا پوائنٹ آف ویو لیا مسرت۔ جی جی تھینک یو۔ اچھا بینش، سب سے پہلے تو ہم نا یہ جو پارٹی فنڈنگ کا کیس ہے اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں، اور پھر آج میں یہ بھی چاہوں گی کہ ہمیں جتنا مرضی کرٹیسائز کریں، لیکن پاکستان میں جو ہم بہتری لے کے آئے ہیں یا جس کی وجہ سے ہم خوش ہیں یا ہم مطمئن ہیں، تو وہ بھی میں ضرور آپ کے گوش گزار کروں گی۔ سب سے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو ہمارا پارٹی فنڈنگ کیس ہے اس کو خدا را اپنے اوورسیز پاکستانیوں کی توہین نہ کی جائے اس کو فورن فنڈنگ کہہ کے۔ میں یہ آج چیلنج کرتی ہوں، یہ دونوں بھائی جو یہاں پہ پینل میں بھی موجود ہے اور یہ جو جتنا ان کا رائٹ ہے پروٹیسٹ کرنے کا، لیکن ایک آئینی پاکستان کے آئینی ادارے کے باہر جا کے اس طرح سے پروٹیسٹ کرنا وداؤٹ اینی سالڈ ایویڈنس انتہائی نامناسب بات ہے، لیکن یہ اپنا شوق پورا کریں، ہم ان کو بالکل نہیں روکیں گے۔ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کے جو ہمارے چیئرمین تھے عمران خان صاحب، پہلے جس طرح سے ان کو اس ملک کی اعلیٰ عدلیہ نے صادق اور امین ڈکلیئر کیا، اسی طرح انشاءاللہ ہم یہ جو پارٹی فنڈنگ کیس ہے اس سے بھی سرخرو ہوں گے۔ اور میں یہ ان کو چیلنج کرتی ہوں کہ کسی اور سیاسی جماعت کے پاس اگر اس طرح سے منظم ڈیٹا ہے تو پلیز یہ سبمٹ کریں۔ دیکھیں پاکستان کے دیکھیں ہم ہمیشہ کلیم کرتے ہیں کہ آج پاکستان تحریک انصاف جو کچھ بھی ہم جس مقام پہ بھی ہیں اس میں میجر رول، زیادہ رول ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کا ہے۔ انہوں نے جس طرح سے ہمیں سپورٹ کیا، شروع میں آپ کو پتا ہمیں فنڈز کے بھی ایشوز تھے، ادھر کے اس ملک کے اندر رہنے والے جو اچھے لوگ تھے، بزنس کمیونٹی کے لوگ تھے، انہوں نے بہت دیر میں ہمیں جوائن کیا لاہور کے جلسے کے بعد، لیکن یہ پارٹی اٹھی، یہ پارٹی بنی تو ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کی وجہ سے بنی، اور وہ ہماری بیک بون ہے، اگر میں یہ کہوں پاکستان کی بھی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی زیادہ ہے۔ ہم نے الیکشن کمیشن کے اندر بینش 40,000 اپنے ڈونرز کا سارا ڈیٹا دیا ہے، اور میں ان کو چیلنج کرتی ہوں کہ یہ جا کے ان میں سے ایک ڈونر بھی اگر فیک ثابت ہو کہ ہم نے ایسے ہی کسی کا دے دیا، وہ 40,000 کے 40,000 وہ ہیں جو ہماری پارٹی کو مختلف اوقات میں فنڈنگ کرتے رہے، تو وہ فورن فنڈنگ بالکل نہیں ہو سکتی، وہ کوئی فورنر نہیں ہے۔ اور یہ جو مرضی کہتے رہیں، ان کا یہ بیانیہ بھی انشاءاللہ اپنے تمام باقی بیانیوں کی طرح پٹے گا۔ اب رہ گئی بات ان دونوں جماعتوں کی، الیکشن کمیشن میں بینش آئی ول ریکویسٹ یو کہ آپ نیکسٹ پروگرام رکھو، ان میں سے جس کو مرضی بلا لو، کہ کیا الیکشن کمیشن نے پیپلز پارٹی سے ایک کوسچنر ان کو بھیجا کہ نہیں، کہ اپنی جو پارٹی فنڈنگ ہے اس کا اس میں ایک سوال نامہ تھا، اس کا ایک سوال کا جواب ابھی تک نہیں دیا۔ پھر ہم بات کرتے ہیں پی ایم ایل این کی، انہوں نے بھی کبھی کوئی ریکارڈ نہیں دیا۔ کیا انہوں نے 5,000 تو دور کی بات، کیا 500 بندے کا بھی ایسے انہوں نے ریکارڈ دیا ہے جنہوں نے مختلف اوقات میں اس پارٹی، دیکھو یہ ہم سے بہت بڑی فائنینشلی، آپ کو پتہ ہی ہے کہ جتنے فائنینسز اس پارٹی نے لگائے ہیں الیکشن کیمپینز کا کمپیریزن کر لو یا ویسے، تو یہ اتنے زیادہ فنڈز کہاں سے آئے؟
ہاں یہ اور بات ہے کہ جو ایویڈنس ہے بینظیر محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی، آپ سٹیٹمنٹ تقریر نکالیں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ان کو پرائم منسٹر شپ سے ہٹوانے کے لیے فورن فنڈنگ وہ ہوتی ہے جو آپ کے ملک کے اندر انارکی پھیلانے کے لیے کوئی باہر کے جو لوگ یہاں پہ مینوپولیٹ کرنے کے لیے چیزوں کو فنڈز دیں۔ اسامہ بن لادن سے جو انہوں نے فنڈنگ لی تھی اس کے شواہد بھی ہیں، اس کے ایویڈنس بھی ہیں۔ نواز شریف صاحب نے اور اسامہ بن لادن ان سے الٹا ناراض ہوئے کہ انہوں نے محترمہ کو ہٹانے کے لیے وہ پیسے دیے اور انہوں نے وہ بھی اس میں بھی کرپشن کر لی، پورے پیسے نہیں لگائے۔ مجھے اس کا جواب لینے دیں، مجھے اس کا جواب لینے دیں۔ دیکھیں دو باتیں میں آخری بات کر لوں۔ دیکھیں ان کے پاس، میں نے ان کو بولا ہے کہ 40,000 لوگوں کا ڈیٹا ہے، کوئی ایک بھی اگر فیک ہوگا تو جو بھی اس ملک کے آئین اور قانون کے مطابق سزا ہے ہم اس کو بھگتنے کے لیے تیار ہیں، لیکن انہوں نے کتنا دیا یہ دونوں جماعتیں بتائیں، انہوں نے کتنے لوگوں کا ڈیٹا دیا، اس کا ریکارڈ کیا ہے، اور ہم اس میں بھی چٹان بھائی یہ مسکراہٹ برقرار رکھیے گا۔ مجھے ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے، واپس آ کے پھر میں آپ سے پوچھوں گی پی ڈی ایم تبادلے کہ کیا ہوا۔ ایک بریک، ویل بی بیک، پیپلز پارٹی کا موقف جانیں گے۔ ویلکم بیک جی، آپ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ ایکسکلوسیولی ود خنزادہ چٹان صاحب، عابد شیر علی صاحب اینڈ مسرت چیمہ صاحبہ۔ چٹان صاحب، آپ کو جو نیا جلسوں کا ریلیز کا اسکیڈول آیا ہے، آپ کو اس بارے میں پتا؟ بالکل جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بالکل پتہ ہے بینش۔ آج میٹنگ کے بعد پریس کانفرنس ہوا، آپ نے بھی سنا ہے، ہم نے بھی سنا ہے۔ کچھ جلسی تو پہلے سے طے تھے کہ یہ جلسی جس طرح کے الیکشن کمیشن کے سامنے سرگودا کا جو ہے تو ہمیں پتا تھا۔ نہیں چٹان بھائی، آج جو ہیں بیٹھک کے اندر بلاول صاحب نہیں آئے، ریزن پتا چلی وہ یہ تھی کہ جی وہ اسٹیئرنگ کمیٹی کے ممبر نہیں ہیں، کل وہ آ بھی نہیں رہے ہیں، الیکشن کمیشن کے باہر جو ایک احتجاج ہونے والا ہے اور ڈیفینیٹلی وہ کلیکٹیو پی ڈی ایم کا احتجاج ہے، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیا پی ڈی ایم تباہ دے؟ دیکھیے جی، یہ حکومت کے بہت زیادہ خواہش ہے اور اس پہ حکومت نے بہت توجہ دی ہے، اور کچھ میں سب کا نہیں کہہ رہا ہوں، کچھ جو جرنیلی میڈیا ہے ان کا پرزور کوشش ہے کہ پی ڈی ایم آج ٹوٹ رہے ہیں، کبھی شین سے نون نکال رہے ہیں، کبھی پیپلز پارٹی کو نکال رہے ہیں، کبھی نون لیگ کو نکال رہے ہیں، لیکن یہ خواہش ان لوگوں کا پورا ہونے والا نہیں ہے۔ یہ جو ہمارا اتحاد ہے اور پی ڈی ایم ہے، اس پہ ہم ایک پیج پہ بھی ہیں اور ہم ایک سٹیج پہ بھی ہیں، اور یہ اس ملک کے بقا کی لڑائی ہے، اور یہ ملک کے آئین کے اور قانون کی بالادستی کے لیے، اس ملک میں حکمرانی کا حق ووٹ کے ذریعے اس کے لیے، اور اس ملک میں ایک اس طرح کا ادارہ جو کراس دی بورڈ احتساب کرے، جج، جرنل، جرنلسٹ، یہ ان کے لیے یہ جدوجہد ہے، اور ان کے حصول تک انشاءاللہ تعالی یہ جدوجہد جاری رہے گا۔ ہم مختلف پارٹیاں ہیں، ہمارے مختلف نظریات ہیں، ہمارے بہت ساری چیزوں پہ اتفاق ہے، بہت ساری چیزوں پہ ہمارے آپس میں اتفاق نہیں ہے۔ ہم کل بھی ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑے تھے، ہم آئندہ بھی ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑیں گے، لیکن یہ جو ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہے کہ ایک سوشل کنٹریکٹ جو ہم نے بنایا ہے، اس میں ہر ادارے کے اختیارات کا تعین ہے، اس میں ہر ادارے کے کام کا تعین ہے، اس پہ عمل درآمد کے لیے ہم سارے متفق ہیں۔ ہمارا جو جدوجہد ہے یہ جاری ہے انشاءاللہ تعالی، اور اس کے حصول تک انشاءاللہ تعالی یہ جاری رہے گا۔ حکومت بجائے اس کے کہ اس آسرے پہ بیٹھ جائیں کہ پلانا جماعت نکلنے والا ہے، وہ جماعت نکلنے والا ہے، آج پی ڈی ایم ٹوٹنے والا ہے، کل پی ڈی ایم ٹوٹنے والا ہے، یہ لوگ کام کریں۔ یہ لوگ ابھی جو مسرت چیمہ صاحبہ نے کہا نا کہ مجھے ٹائم دے دے کیونکہ یہ دو ہیں، آپ کو اگر 2 گھنٹے بھی ٹائم ہم دے دے تو آپ کیا کہیں گے؟ الزامات لگائیں گے، چور ہے، ڈاکو ہے، یہ ہے۔ آپ قوم کو یہ تو نہیں بتا سکتے کہ ہم نے جو 50 لاکھ گھروں کا وعدہ کیا تھا انشاءاللہ تعالیٰ 30 لاکھ گھر مکمل ہو گئی، یہ 20 لاکھ گھر جو ہیں یہ 2 سال میں مکمل ہو جائیں گے۔ آپ قوم کو یہ تو نہیں بتا سکتے کہ ہم نے 1 کروڑ نوکریوں کا جو وعدہ کیا تھا، ہم نے 40-45 لاکھ لوگوں کو یہ 3 سال میں روزگار دیا، اور ہم باقی لوگوں کو روزگار دیں گے۔ آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ قرضے کا ہم نے جو کیا تھا کہ قرضے نہیں لیں گے۔ آپ نے تو مسلم لیگ نون سے 4 گنا اور ہم سے 10 گنا زیادہ قرضہ لیا۔
کرپشن کا آپ نہیں کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ہر ہفتے آپ کی حکومت کا، آپ کی ATMs کا ایک اسکینڈل کرپشن کا اتنا جو 200-300 ارب میں ہوتا ہے سامنے آ جاتا ہے. یہ دوسرا چینی کا دوسرا اسکینڈل آ گیا. ایک سال میں چینی کا دوسرا، آپ نے جو کمیشن بنایا تھا، آپ نے جو چوروں کو پک پوائنٹ کیا تھا، جس کا آپ لوگ کریڈٹ لے رہے تھے کہ تاریخ میں پہلے بار عمران نیازی احمد نیازی صاحب کی حکومت میں یہ جرت کا مظاہرہ ہوا کہ ہم نے جو رپورٹ تھا وہ عوام کے سامنے پیش کیا. کہاں ہے وہ چور؟ اس کا احتساب کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ پیٹرول کا کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ یہ معلم جبہ کا کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ BRT کا کیوں؟ تو آپ لوگ تو قوم کو اور کچھ بتا نہیں سکتے، بس یہی آسرے پہ آپ لوگ بیٹھے ہیں. نہ لوگوں کے روزمرہ کی زندگی میں کوئی بہتری لا سکتے ہیں، نہ کسی کو پینشن دے سکتے ہیں. باتیں آپ کی بڑی اچھی ہیں، بہت سالڈ، بڑی لاجیکل باتیں آپ نے اس شو میں کی ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے آپ گراؤنڈ پہ سیاست کس چیز پہ کر رہے ہیں؟ آپ بھی آس لگائے بیٹھے ہیں نواز شریف صاحب PMLN کی طرح ان کے فورن فنڈنگ کیس پہ. کیا آپ کی پارٹی فنڈنگ نہیں لیتی؟ کیا آپ کی پارٹی، انفیکٹ فار دیٹ میٹر PMLN کا جواب میں PMLN سے لوں گی، کیا ہر پارٹی میں، پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز میں فنڈنگ کے بیس کے اوپر ٹکٹس، MNAs، MPAs، سینیٹرز الاٹ نہیں کیے جاتے؟ ایک سیکنڈ جی، یہ ابھی مسرت چیمہ صاحبہ نے بہت سارے دلائل دی کہ ہمیں ایسی بھی گناہ ہے. یہ تو وہ پاکستانی ہے بھائی، ہمیں یہ اعتراض نہیں ہے. ہمیں اعتراض یہ ہے کہ 6 سال سے یہ کیس چل کیوں نہیں رہا ہے؟ اس کا فیصلہ آ جائے. اگر آپ بھی گناہ ہے، ہم نے کب کہا ہے کہ آپ گناہ گار ہیں؟ وہ الزام لگانا، عدالت سے پہلے فیصلے کرنا، پہلے کسی کو چھوڑ ڈاکو بولنا، یہ آپ لوگوں کا وطیرہ ہے، ہمارا نہیں ہے. ہم نے ایک بار بھی کہا ہے کہ اس میں آپ لوگ چور ہے یا ڈاکو ہے یا آپ نے ڈاکہ ڈالے. ہم تو الیکشن کمیشن کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اس ملک کا ادارہ ہے، 6 سال ہو گئی، 6 سال سے یہ کیس چل کیوں نہیں رہا ہے؟ اور میں آپ سے کہہ رہا ہوں اگر آپ لوگ اتنے بھی گناہ ہے تو آپ ان سے بات کیوں رہے ہیں؟ آپ تو جا کے اس کا سامنا کریں. اگر آپ بھی گناہ ہے تو قوم کو بتائیں. لیکن ڈیم سرکار نے جس طرح کا انارو دیا تھا، اس طرح کا انارو آپ کو اس میں نہیں مل رہا ہے. اور ہم بھی مزید آپ لوگوں کو انارو کے راستے نہیں دیں گے. عدالتی طور پہ بھی آپ لوگوں سے لڑیں گے، پارلیمان کے اندر بھی لڑیں گے، سڑکوں پہ بھی لڑیں گے. آگے آپ کا پوائنٹ، واپس آتی ہوں آپ کے پاس. عابد بھائی ایک کام کریں، ڈیبیٹ میں آگے بڑھنے سے پہلے سب سے پہلے نیشنل ٹی وی پہ آپ اپنے جو پرانے کولیگ ہیں، آپ کے دوست بھی ہیں، شیخ رشید صاحب ہمارے وزیر داخلہ ہیں، ان کا شکریہ ادا کر دیجئے. انہوں نے کل کے لیے آپ لوگوں کو، اپوزیشن کو ریڈ زون میں آنے کی اجازت دے دیا. آپ لوگ کہاں اجازت دیتے تھے ریڈ زون میں دھرنا کرنے کی، احتجاج کرنے کی؟ آپ ان کو نا شکریہ ادا کیجئے ان کا. بنیش آپ چھیڑ رہی ہیں مجھے، اس کی کیا اوقات کیا ہے؟ شیخ رشید ہوتا کون ہے؟ اس کو کہتے تھے روک کے دیکھ لیتا ہمیں. اس ٹیم سے ہی تو بچن نہیں تھی، روک لیتا. آگے بھی انہوں نے بڑی کوشش کی، ان کو پتہ ہے کہ ان کے بس کی بات کی، انہوں نے اپنی جان چھڑائی. بنیش میرا ایک سوال کا جواب، پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ 2002 آرٹیکل اس کی کلاس 13 ہے. اس کے مطابق آپ نے اپنے تمام پارٹی فنڈنگ سورسز جو بھی ہے آپ کو سال کے آخر میں within 60 days آپ کو وہ سبمٹ کرنے ہوتے ہیں. یہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ فنڈنگ ہوتی ہے، ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کہ فنڈنگ ہوئی. اب مجھے بتائیں کہ جو اس کے اندر اکاؤنٹ تھے، 15 اکاؤنٹ، ان کو بتایا نہیں گیا. عمران خان کی کنفیشن اس نے کیا تو انہوں نے کہا کہ میرے ایجنٹس نے کیا. اب آپ اپنے گھر میں رہتی ہیں، آپ اپنی مرضی، آپ کہیں گے کہ میرے ملازم کا قصور ہے. یہ کیسی گفتگو ہے؟ اس کی ایڈمیشن ہے اس کے اوپر کہ اس نے چوری کی، اس نے ہنڈی کے ذریعے پیسے بھیجے. ہم نے بینش یہ پوچھا ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے کہ عمران خان کے پاس کتنے پیسے آتے ہیں، کہاں سے آتے ہیں، ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ نے جو بناوٹی سیرا اپنے چہرے پر ڈانپا ہوا ہے کرپشن کا، ہم پوچھ رہے ہیں کہ آپ کی بہن کو 4.5 کروڑ روپے کا جرمانہ عائد کیا جسٹس ثاقب نثار مرحوم نے. آپ اس وقت کے چیف جسٹس ثاقب نثار، اس وقت انہوں نے NRO دیا. مجھے بتائیں چوری تو ان کی پکڑی گئی کہ 4.5 کروڑ روپے
किस चीज का उन्होंने सादिक और अमीन की बहन को कहा कि आप 4.5 करोड़ रुपए दे दें, आपकी सारी दौलत हलाल होगी, कितने पैसे आए हलाल हो गए, उसको कोई पूछने वाला नहीं। नंबर 1। नंबर 2, नदीम बाबर का ये ऐसी चोर और डाकू पार्टी है, 200 अरब से तो कम इनकी करप्शन है ही नहीं है। ऑयल एंड गैस के अंदर जो टीका लगाया नदीम बाबर जहां पे बैठा हुआ है विनेश, उनकी गफलत की वजह से 200 अरब से जायद पाकिस्तान का नुकसान हुआ। आज पूरे पाकिस्तान में इंडस्ट्री के अंदर कुछ डोमेस्टिक कंज्यूमर्स के पास गैस नहीं है, क्या नहीं है, गैस नहीं है। चीनी चोरी स्कैंडल में इन्होंने 3 इंक्वायरियां करवाई, 3 इंक्वायरी रिपोर्ट के अंदर जहांगीर तरीन और भी चोर और डाकुओं का नाम आया जिन्होंने पाकिस्तान की कौम के अरबों रुपए दुकान मारा। क्या कोई एक डाकू उसमें से नैब ने पकड़ा, क्या पीटीआई ने पकड़ा, कोई भी पकड़ा मुझे बता दें। आज ऑरेंज ट्रेन बनाने वाला मुल्तान, इस्लामाबाद, लाहौर की ऑरेंज ट्रेन मेट्रो बनाने वाला, उसकी कॉस्ट और पेशावर मेट्रो की कॉस्ट ले ले, कंपैरिजन कर ले। उसने एक कॉस्ट पे 3 मेट्रो ट्रेनें बनाई और आज पेशावर बीआरटी का जनाजा निकला हुआ है, वहां पर 100 अरब से भी जायद की रकम खर्च हो चुकी है विनिश, वो भी अभी मुकम्मल नहीं हुआ। उन चोरों को पकड़ा नहीं किया क्योंकि उनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी से नहीं था। ठीक है, जवाब लेते हैं। मेरी बात सुन ले, जी जी सुन ले आप, मेरी बहन मेरी बातें सुन ले आप जरूर मोहतरमा को फोन टाइम दिए, उन्होंने लिखा, काफी मेहनत कर रही है, वो लिख रही है, बड़ी अच्छी बात है, लिखें। मेरा सवाल है कि 4.5 करोड़ रुपया जो साकिब निसार, उस वक्त अलीमा खान को कहा कि आपने आपका डिक्लेयर्ड एसेट नहीं है, मुझे वो सोर्सेज बताएं कि अलीमा बाजी के पास वो पैसे कहाँ से आए, क्या वो पैसे ये फॉरेन फंडिंग वाले केस से रिलेटेड हैं? भाई आबिद भाई, आपको क्यों बताएंगे, वो कोर्ट में बताएंगे ना, वो हो गया केस, अभी आपने खुद ही बताया द केस इज सेटल्ड। आप हमसे टीवी पे जवाब लेते थे, ये कोर्ट में भी तो नहीं बताते। 6.5 साल हो गए हैं कोर्ट इनसे पूछती फॉरेन फंडिंग के केस में, इन्होंने नहीं बताया। चले आबिद भाई साथ, जी जी जी, आखिरी सवाल कर लें आखिरी सवाल भी। इन्होंने बड़ी तरीके और चलाकी से साकिब निसार ने जो एनआरओ दिया है अलीमा बाजी को, बड़ा चलाक और होशियार आदमी था वो, उसका एहतसाब होगा कि जिस तरीके से उसको नैब में भेजना चाहिए था, उसको एफबीआर में भेजना चाहिए था, उसको लीगल कवर देने की कोशिश। ठीक है, आपको ये चले आबिद भाई आप कर लीजिएगा हिसाब, जिससे आपका दिल करेगा आप हिसाब, पहले तुसी हुकूमत इश्ते आओ, पाकिस्तान से वापस आओ, फिर आके हुकूमत चाहो, तो जिधर चाहे मर्जी आपका दिल करे आप उनसे हिसाब कर लीजिएगा। ऑपोजिशन के तमाम सवालों के जवाब हुकूमत से जानेंगे इस छोटे से वक्फे के बाद। विल बी बैक। वेलकम बैक जी। मुसर्रत चीमा साहिबा, वेरी ऑनरेबल आबिद शेर अली साहब एंड वेरी वेरी ऑनरेबल अखुनजादा चट्टान साहब। जी मुसर्रत साहिबा, अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस टू बी आंसर्ड, जरा शुरू हो जाइए, जवाब दीजिए प्लीज। जी बिल्कुल। अच्छा बिनी, सबसे पहले तो मैं अर्ज करूं कि देखें, जिस तरह पूरी दुनिया के अंदर 2 पार्टी सिस्टम है, तो इसका क्रेडिट आपको हमें अब देना पड़ेगा कि पाकिस्तान में भी हमने इस वक्त अगर आप देखें तो एक वो पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी लोग और पाकिस्तान की बेहतरी करने वाली पॉलिटिकल जमात, और एक तरफ ये पूरा जत्था जिनका एजेंडा क्या है, जिन्होंने 72 सालों में इस मुल्क को बेदर्दी से लूटा, करप्शन की, इस मुल्क के एक एक इदारे को तबाह किया, और अब जब हम इस मुल्क को बेहतरी की तरफ ले जाने की कोशिश भी कर रहे हैं, कुछ चीजें हमने ठीक भी की हैं, तो ये सारा गठजोड़ पीडीएम की शक्ल में आया। इन्होंने मैं अर्ज करती हूँ जी, बिल्कुल मसलन मैंने बताना है, मैं अर्ज करती हूँ कि अब इस गठजोड़ का सबसे मेन एजेंडा वो 34 पॉइंट्स, जब पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से ब्लैक में जाने से बचाना था, तो मनी लॉन्ड्रिंग को जायज करार दिया जाए, अगर साबित भी हो जाए करप्शन तो फॉर लाइफ कन्विक्शन नहीं होनी चाहिए, और फिर 1 अरब के लगभग के जो केसेस हैं, उससे नीचे वाले जो केसेस हैं वो नैब में नहीं जाने चाहिए, और एक लंबी लिस्ट थी जिसको हम एनआरओ कहते हैं, आप इसका जो मर्जी नाम दे दें। उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, देखें ये अपने मुल्क के इदारों के ऊपर तो ये ट्रस्ट का इनका आलम यह है कि यही इलेक्शन कमीशन
जो इलेक्शन इन्होंने जीते इसी इलेक्शन कमीशन के होते हुए वो इलेक्शन ठीक थे, यानी कि गुजरांवाला में या बहुत सारी जगहों पर ये अपोजिशन में इसीलिए हैं, हमारे बाद इनके पास सबसे ज्यादा नंबर ऑफ सीट्स है। जहां से हमने जीता वो रिग था। जहां तक रहेगी फंडिंग की बात, वो मैंने अर्ज कर दिया, दोनों भाइयों के पास उसका कोई जवाब नहीं था। तीसरी बात जो सबसे अहम बात है, देखें इस मुल्क के कोर्ट्स जब कोई भी फैसला करते हैं इनकी फेवर में तो इंसाफ, और इनके खिलाफ तो इंसाफ हस्ती से मिट गया। लेकिन उस कोर्ट का क्या करें जिन्होंने ब्रॉडशीट को 20% अमाउंट हुकूमत पाकिस्तान से दे दी है, यानी कि जो उन्होंने एविडेंस दिया था एमन फील्ड का या 100 अरब डॉलर का इनके खिलाफ, ये जो $100 मिलियन का ये जो नवाज शरीफ के ऊपर जो साबित शुदा करप्शन थी उसका 20% इसलिए उनको मिला है कि उनका जो एविडेंस था वो बिल्कुल ठीक था और हुकूमत पाकिस्तान को वो चीज मिलने ही वाले थे पैसे। इसी तरह सिरे महल, इसी तरह जो स्विस अकाउंट्स, लेकिन मशहूर जमाना बदनामे जमाना एनआरओ, मैं इनकी बात में बोली नहीं हूं वैसे, बाय द वे ये बहुत बुरी बात है। अच्छा, उसके बाद जब मुशर्रफ साहब से इन्होंने एनआरओ लिया, फिर वो सारी इस मुल्क की को दुगना किस्म का चूना लगा, लूटी दौलत ही इन्होंने हजम कर ली, और ऊपर से आज इस मुल्क के अवाम के टैक्स का पैसा वो 20%, क्योंकि उनके साथ इस वक्त की गवर्नमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ था। अब आप मुझसे पूछ रही थी कि कौन सी चीजें ठीक हुई हैं, तो वो मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ कि इस वक्त हमने जो दिसंबर 2020 जो गुज़िश्ता साल की निस्बत 5% हमारा जो है टैक्स में इजाफा हुआ। करते रहे, तोबा तोबा, आपके पास अपना बताने के लिए कुछ नहीं है। लंदन से वापस तशरीफ लाएं तो यहाँ आके सारी बातों का जवाब दें। उसके बाद रिलीफ के बावजूद हमने मुख्तलिफ शोबों में रिलीफ के बावजूद 469 से बढ़ के हमने टैक्स की वसूली 508 अरब की, करंट अकाउंट को सारे को हमने 193% इसमें कमी की और सरप्लस में इसको हम लेके गए। अच्छा, 3 सालों में फॉरेक्स रिजर्व हमारे 7.7% इजाफे के साथ बुलंद तरीन सतह पर। 2019 में महंगाई की शरह 12 बहुत शुक्रिया तीनों पैनलिस्ट का ज्वाइन करने के लिए। इंशाअल्लाह ताला कल दोबारा हम आपसे मुलाकात करेंगे, सेम टाइम सेम चैनल। आपके फीडबैक का हमें इंतजार रहेगा। आई विल सी यू ऑल टुमारो। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।